बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मुझे आपको सूरा अबस का एक ओवरव्यू पेश करना है। सूरा अबस कुरान हकीम की 80 नंबर सूरा है। इसकी 42 आयात हैं, 1 रुकू है और 6 पैराए हैं। नाज़रीन, सूरा अबस के कुल अल्फाज की तादाद बाशमूल हरफ अतफ वाओ के 151 है और सूरा अबस तक कुरान हकीम के कुल अल्फाज की तादाद 84,894 है। आपस का मतलब होता है नागवारी और नफरत का अजहार करते हुए अपना मुंह बनाना या उसके नतीजे में त्यूरी चढ़ाना। नाज़रीन, सूरा अबस का नाम अस्साखतुन या सफरतुन भी दिया जाता है। अस्साखा का मतलब होता है ऐसी चीख जो कानों को बहरा कर दे, और सफ़र का मतलब होता है चेहरों का दमकना या चमकना। सूरा अबस अपने नज़ूल में मक्की है और सालत माप का मक्का में जो क़याम था, इब्तदाई दौर जो था, उसमें इसका नज़ूल हुआ है। मुफस्सिरीन कुरान हकीम के मुताबिक एक सहाबी हज़रत अब्दुल्ला बिन उम्मे मखतूम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा थे, जो कि नाबीना थे। वो रसालत मुआब की खिदमत में हाजिर हुए थे गाइडेंस के लिए। उम्मे मखतूम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में कहा जाता है कि हुआ मन असलमा कदीमा, यानी ये वो थे जो कि उन लोगों में शामिल थे जो कि इब्तदाई दौर में ईमान ला चुके थे। और फिर इसके अलावा जो सरदारान कुरैश थे, जिनमें उतबा, शीबा, अबू जहल, उमैया बिन खलफ, इनका नाम लिया जाता है। रसालत मुआब उनसे यानी महवे गुफ्तगू थे कि हज़रत उम्मे मखतूम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा तशरीफ़ लाए। तो बहरहाल इससे ये साबित बात होती है कि इसका नज़ूल इब्तदाई दौर में हुआ है। नाज़रीन, इससे पहले सूरा नाज़ियात है। सूरा अबस और सूरा अन्नाज़ियात एक दूसरे की मसना हैं, एक दूसरे की ज़ौज हैं। यानी सूरा नाज़ियात में कहा गया था, उसके आखिरी जो आयात थी, इन्नमा अंता मुनज़िरम यक्शाहा, कि बिलाशुबा यानी रसालत माब को कहा जाता है कि आप ख़बरदार करने वाले हैं, लेकिन किसको? जो कि पहले ही अल्लाह ताला की खशियत में होता है, अल्लाह ताला से ख़बरदारी में होता है। लेकिन सूरा अबस में बेसिकली जो सरदारान कुरैश थे, उन पे अताब की शिद्दत पाई जाती है। नाज़रीन, इसका जो मज़मून और मौजू है कि रसूलुल्लाह की तबलीग का जो सही तरीका है, बेसिकली सूरा अबस में वो बताया गया है कि जितने भी गरीब लोग होते हैं, जो तालिब हक होते हैं, ऐसे लोग जिनमें ये ज़ौक़ तलब हक पाई जाए, उनको प्रेफर करना चाहिए, उनको पहले इब्लाग करना चाहिए। और जो लोग घमंड और तकब्बर में होते हैं, उनको उनकी औकात के मुताबिक, उनकी आदात के मुताबिक वक्त देना चाहिए। इसके अलावा इसमें एहतमाम रबूबियत का जिक्र है और फिर तस्वीरें और मनाज़िर कायनात पाए जाते हैं, और यानी जो नफ्स और अनफास की और नफूस का जो मंजर होगा क़यामत के दिन, उसको वाज़ेह किया गया है। इसके अंदर फितरत के दलाइल पाए जाते हैं, यानी इंसान की खलकत का जिक्र पाया जाता है, फिर मौत और हयात का जिक्र है, और फिर मौत के बाद जो आसार होंगे और जो वहाँ पे एविडेंसेस होंगी, उनका मंजर बताया जाता है। और इंसान को बेसिकली इंसान को फितरी दलाइल से माइल किया जाता है। इस सूरा का जो नाज़रीन आमूदी और मरकज़ी ख्याल है वो ये है कि ये बताया जाता है कि जो गरीब लोग होंगे, जो मजबूर और बेसहारा लोग होंगे, वो यकीनन कुरान हकीम की रहनुमाई की बदौलत अजीम मर्तबे पाएंगे। और फिर ये वाज़ेह किया जाता है कि जो लोग ज़ौक़ तलब रखते हैं और तालिब हक होते हैं, उनको तबलीग और अबलाग की ज़्यादा ज़रूरत होती है, क्योंकि वो कायल होने के ज़्यादा करीब होते हैं। और फिर इसके अलावा कुरान हकीम में फितरी दलाइल पर रोशनी डाली गई है और यौम क़यामत की याद दहानी कराई गई है, ताकि लोग एक रास्ते पे, एक हदायत पे, सिरात मुस्तकीम पे आ सकें और रूहानी मरातब पे फायज हो सकें। नाज़रीन, सूरा अबस जो है, इसके 6 पैराए हैं और इसका जो पहला पैराग्राफ है वो आयत नंबर 1 से आयत नंबर 10 तक है। और शुरू ही सूरा अबस यहाँ से होती है अबस वतवल्ला, यानी उस साबे सरवत मुतकब्बर शख्स ने नफरत और नागवारी का इजहार करते हुए अपना मुंह बनाया, वतवल्ला, और पीठ फेर कर आज खुद वहाँ से रवाना हो गया। तो नाज़रीन, इसमें आबासा जो है वो अब्बासा व अबूसन से यानी मुश्तक हैं, और बाबे दराबा से है यादरिबो, और इसका ज़मीर जो है हुआ है, जो कि गैर हाजिर है, वाइद है, मुज़क्कर है। और वाव जो इसमें है अबसा और तवल्ला के दरमियान, उसको हरफ अतब बोलते हैं। और तवल्ला जो है, इसका मसदर जो है तवल्लियुन है, जो कि ज़ाहिर बाब सलासी मुजर्रद मज़ीद फ़ी से है। और बाब इसके जो फॉर्म है वो 5 नंबर इसकी फॉर्म है। और अब्बासा व तवल्ला का जो ज़मीर है नाज़रीन, ये रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ करना कुरान हकीम के तदब्बर और तसरीफ़ के असूलों के ख़िलाफ़ है, और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान के भी शान नहीं है, बल्कि इसका जो ज़मीर है
وہ اس متکبر شخص کی طرف ہے جو صاحب ثروت تھا اور جس کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت مخاطب تھے. انجا علماء یعنی وہ وقت جب کہ ایک نابینا بندہ رسالت میں آپ کے پاس آیا، اور مفسرین کے مطابق جو نابینا شخص تھے وہ حضرت عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ تھے، اور جو متکبر اور صاحب ثروت شخص تھا مفسرین نے قریش کے سرداروں میں سے ولید بن مغیرہ کو مراد لیا ہے، جن کا تذکرہ قرآن حکیم میں سورہ مدثر میں بھی کیا ہے. ثم عبسا و باسرا ثم ادبرا واستکبرا، اور سورہ مدثر کی آیت نمبر 11 سے لے کے آیت نمبر 29 تک اسی شخص سے ریفرنس دیا جاتا ہے، اور ظاہر ہے اس سے مجموعی طور پہ جو سردارانی قریش ہیں وہ بھی مراد لیے جاتے ہیں، کیونکہ ان کا رویہ بھی اسی شخص کی طرف تھا جو ان کا لیڈر تھا یا ان کا بڑا سردار تھا. وما یدریک لعلہ یزکا، اور وہ کون سی وجہ ہے کہ آپ کو یہ احساس دے رہی ہے، یعنی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کیا جاتا ہے، اور وہ کون سی وجہ ہے جو آپ یعنی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ احساس دے رہی ہے کہ یہ صاحب ثروت شخص اپنے آپ کو علمی اور فکری ادراک و شعور دے سکے گا. اور اس میں جودری کا جو مصدر ہے وہ ہے ادراءن او یذکر فتنفع ذکرہ، یا از خود تذکرہ کرتا رہے گا تاکہ آپ کی بتلائی ہوئی نصیحت یا رہنمائی اسے فائدہ دیتی رہے. تو ناظرین اس میں جو تذکروں کا جو مصدر ہے وہ ہے تذکرن. اما من استغنا یعنی وہ شخص جس نے اپنے آپ کو ہر قسم کی طلب سے مبرہ جانا. اس میں اما حرف شرط ہے، من جو ہے اس پہ معصول ہے، استغنا جو ہے اس کا جو یعنی مصدر ہے وہ استغنا ہے یعنی الف رمزہ کے ساتھ ہے، اور فَأَنْتَ لَهُ تَصَدَّى تو پھر آپ اس کے لیے پوری توجہ سے محو ہیں. وَمَا عَلَيْكَ أَلَّا يَزَّكَّى حالانکہ آپ پر کوئی ذمہ داری عائد نہیں ہوتی اگر وہ اپنے آپ کو علمی اور فکری سطح پہ پروان نہیں چڑھانے پہ آمادہ ہوتا. کیونکہ جو نصیحت ہوتی ہے ناظرین، وہ نصیحت کسی ہدایت کو سن کے راہ راست پہ آنا یا نہ آنا یہ ہر شخص کی ذاتی ذمہ داری ہوتی ہے، اور جو ابلاغ ہے وہ یعنی جو اہل علم لوگ ہیں ان کے ذمہ ہوتا ہے. جیسے پروفٹس نے بھی ابلاغ کیا تو ابلاغ کرنا یعنی پیغمبروں کی یا اہل علم لوگوں کی ذمہ داری ہے، جبکہ راہ راست پہ آنا اسے سن کے یا نہ آنا یہ اس شخص کی ذمہ داری ہوتی ہے جس کو خطاب کیا جاتا ہے. اور اس میں جو مصدر ہے وہ تزکہ ہے، تزکیون. وَأَمَّا مَنْ جَاءَكَ يَسْعَىٰ اور ایک یہ شخص ہے جو آپ کے پاس ذوق و شوق سے حاضر ہوا ہے. وَهُوَ يَخْشَىٰ اور وہ یعنی نابینا شخص اللہ تعالیٰ کے لیے سراپائے عجز و انکسار ہے. فَأَنْتَ عَنْهُ تَلَخَّىٰ مگر اے رسول کریم آپ اس صاحب سید شخص سے محو گفتگو ہونے کی وجہ سے اس کی طرف ابھی متوجہ نہیں ہوئے. اور اس میں جو تلخہ ہے یعنی تلخہ کا مصدر بھی ہے تلخیون. ناظرین اس میں 3 باتیں جو ہیں ان 10 آیات میں وہ ہمارے سامنے ہونی چاہیے، سامنے رہنی چاہیے. ایک یہ ہے کہ اس میں عطاب کا رخ ہے، اللہ تعالیٰ کے عطاب کا جو رخ ہے وہ قریش کے سردار کی طرف ہے یا قریش کے سرداروں کی طرف ہے. اور دوسرا قرآن حکیم کا جو ابلاغ اور وحی ہے اس سے وہی لوگ فائدہ اٹھا سکتے ہیں جن میں خشوع و خضوع ہوتا ہے، جن میں خشیت ہوتی ہے، اور وہ طالب ہدایت ہوتے ہیں، اور وہ بھی ذوق و شوق کے ساتھ ہدایت چاہتے ہیں. اور تیسرا اس میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے یاد دہانی بھی کرائی ہے کہ آپ کا کام ابلاغ اور معاشرے کے بے سہارا لوگوں کو بھی اتنی ہی توجہ دینا ہے اور اتنا ہی انہماک دینا ہے جو کہ آپ اہل ثروت اور معاشرے کے دوسرے لوگوں کو دیتے ہیں. اور یقیناً یہ جو نصیحت ہے یہ تمام عالموں کے لیے اور تمام جو ابلاغ کرنے والے لوگ ہیں، تبلیغ کرنے والے لوگ ہیں، ان کے لیے بھی ایک اصول کا درجہ رکھتی ہے. ناظرین جو اس کا دوسرا پیراگراف ہے اس میں عظمت تذکرہ قرآن پایا جاتا ہے، اور کہا جاتا ہے کلا انہا تذکرہ کہ نہیں، ہرگز نہیں، بلکہ قرآن حکیم تو ایک تذکرہ ہے، یعنی آپ کا ریمائنڈر ہے، آپ کے مائنڈ میں بار بار یاد تازہ کرتا ہے. فمن شاء ذکر اور پھر جو اس کے تذکرے سے فائدہ اٹھائے گا یعنی جو باتوں کو اپنے دماغ میں دل میں بار بار لے کے آئے گا، ریمائنڈ کرے گا. اس میں انہا ہمیں ضمیر کا جو مرجع ہے وہ ذکرہ ہے. پھر قرآن کی کہتا ہے فی صحف مکرمہ یعنی ایسے اوراق، ایسے لکھے ہوئے اوراق جو کہ انتہائی تکریم والے ہیں، انتہائی کرم والے ہیں، انتہائی معتبر ہیں.
मुकर्रमा कहते हैं जो अजीज़ और बहुत महंगा और गरमाया किस्म की चीज़ हो। मरफूआतन मुतहरा, रफ़ा से है मरफूआतन मुतहरा, मुतहरा कहते हैं जो तहारत वाला हो, पाक हो, और मरफूआतिन कहते हैं जो बहुत रफ़ा वाला हो, यानी मुकर्रम होने का पहलू पाया जाता है। बेआईदी सफ़रा, और ये उन हाथों से लिखा है जो इंतहाई मुतबरक हैं, इंतहाई मोतबर हैं, इंतहाई पाकीज़ा हैं। किरामम बरारा, और वो इंतहाई तकरीम वाले हैं। और बरारा कहते हैं जमा है बार की, बार फर्मा बरदार को कहते हैं, या जो वफादार अपनी ज़िम्मेदारियों को ठीक अदा करने वाला हो उसको कहते हैं बारारातिन। नाज़रीन, जो तीसरा पैराग्राफ है उसमें आखिरत पर अनफसी दलाइल हैं। कहा जाता है कि कुतिल इंसान मागफरा, कि इंतहाई अफसोस की बात है कि इंसान जो है वो इतना इतना बददिमाग है और उसके किरदार का ये आलम है कि काश कि इस पे ये कफ़ियत हो कि ये कत्ल हो जाए। मतलब ये है कि एक हैरानी का और अफसोस का इज़हार पाया जाता है कि यानी वो फौत हो गया, वो मर गया, जैसे हम उर्दू में कहते हैं कि वो मर गया, फौत हो गया, यानी उसके कोई फ़ायदा नहीं उसकी पोजीशन का। तो यहाँ पे इंसान की जो हालत अफसोस है और कि इतने दलाइल होने के बावजूद भी उसका ये हालात है। फिर कुरान हकीम कहता है मन अय्य शैइन खलका, तो इंसान गौर करे कि वो कहाँ से पैदा हुआ है भाई, उसके पैदा होने का मंबा क्या है, हाउ ही हैज़ बीन क्रिएटेड। यानी इंसान जिस तरह पैदाइश है उसकी तरफ इशारा किया जाता है कि किस तरह मेल और फीमेल के जो स्पर्म्स और यानी जो सेल्स हैं, सेक्सुअल सेल्स मिलते हैं और इंसान का एम्ब्रो बनता है, ज़ाइगोट बनता है। तो इंसान की यहाँ पे इंसान की खलकत का, इंसान के पैदा होने का जो हिकमत का पहलू पाया जाता है उसकी तरफ इशारा पाया जाता है। और फिर कुरान हकीम कहता है मिन नुत्फ़ातिन खलक़हु फ़क़द्दरा, तो गौर करें हमने एक नुत्फ़े से को पैदा किया इंसान को और फिर उसको बड़ी मिकदार में, तनासब में, तवाज़न में रखा है। सुम्मा सबीला यस्सरहु, और फिर हमने उसको हदायत दी। यहाँ पे यानी सुम्मा सबीला यस्सर का मतलब है कि जो इंसान पहले माँ के पेट में होता है तो वहाँ पर भी उसकी मेक हो रही होती है, यानी वो तवाज़न और तनासब की जो मादे हैं उसके दिमाग में, दिल में, उसके जो इंस्टिंक्ट्स हैं, उसके जो जज्बात हैं, फीलिंग, उनको रखा जाता है। और जब वो इंसान दुनिया में आता है तो उसकी मज़ीद नशोनमा होती है जिससे वो ग्रोथ में होता है। और फिर इंसान पे क्या होता है नाज़रीन, सुम्मा अमाता वक़रा, तो फिर हम इंसान को मारते हैं, उसको हम मौत देते हैं और फिर वो अपनी कब्र में चला जाता है। यहाँ पे अकबरा, कबरा यानी वो जगह यहाँ मैयत को रखा जाता है। फ़ा अकबराहू का मतलब है कि ये जगह उसके लिए बनाई गई थी, यानी जिसमें वो दफन किया गया। और जो मकबरा होता है वो कब्र को कहते हैं या कब्रों की जगह को कहते हैं। और कब्र क्या होती है, ये वो हालत है, वो बरज़ख है, यानी वो आलम है, वो स्टेट है, वो साइट है जिसमें कि ना ज़िंदगी होती है ना मौत होती है, बल्कि दोनों के दरमियान की जो कंडीशन होगी उसको बरज़ख कहते हैं। और गोया कि कब्र भी जो है वो एक ऐसी ही अफेयर, ऐसी ही स्टेट है, ऐसी ही साइट है। तो नाज़रीन, फिर कुरान हकीम कहता है कि फिर हम इंसान को मारने के बाद सुम्मा इज़ा शाअ अंशरा, और फिर हम इंसान को उठाएंगे। और अंशरा कहते हैं अंशाजुन से, यानी खोलना, फैलाना, असर नो खड़ा करना, उठाना, इसे अंशरा कहा जाता है। कल्ला लम्मा यक्ज़िमा अमरा, तो फिर इंसान ने तो अभी तक हमारे जो अहकामात थे उसको फॉलो ही नहीं किया, उसको कम्प्लीमेंट ही नहीं किया। यानी फितरत के भी अहकामात हैं जो रसूल और वही के ज़रिए भी इंसान तक पहुँचे हैं, तो इंसान उसमें कामयाब नहीं हुआ। तो नाज़रीन, जो चौथा पैराग्राफ है वो अल्लाह ताला की जो रबूबियत है, जो अल्लाह ताला का नशो नुमा का, अल्लाह ताला की ज़ात हमारी नॉर्शल लॉर्ड है, कायनात के अंदर जो ग्रोथ हो रही है, जो नशो नुमा हो रही है और जो उसकी सस्टेनेंस है उसका जिक्र पाया जाता है। और ये आयात हैं 24 से लेकर 32 तक। और कहा जाता है फल यंज़ुरुल इंसानु इला तुआमिही, तो फिर इंसान को चाहिए कि अपने खाने की तरफ गौर करे। अन्ना सबबनल माअ सब्बा, कि गौर करें कि हमने उसके पानी का, हम किस तरह आसमान से पानी गिराते हैं और किस तरह, यानी अगर लाखों टन पानी इंसानों के ऊपर गिर जाए तो कोई ज़िंदा चीज़ बच नहीं सकती। लेकिन नाज़रीन गौर करें अल्लाह ताला की ज़ात ने किस हिकमत के साथ बादलों को हमारे ऊपर, लाखों टन पानी हमारे ऊपर यानी प्रवास कर रहा होता है, और कितनी खूबसूरती से उसको, जैसे मटके से कोई चीज़ गिराई जाती है, उसको हमारे ऊपर बारिश की सूरत में बरसाया जाता है। और इस आयत में इसी दलील की तरफ इशारा पाया जाता है। अल्लाह ताला की इस हिकमत और खिदमंदी का इज़हार मिर्ज़ा गालिब ने इस तरह किया है। बाग शगुफ्ता तेरा बसाते नशात दिल, ये अब्रे बहार खमकदा किसके दिमाग का। तो फिर कुरान हकीम कहता है सुम्मा शककनल अर्दा शक्का, और फिर हम ज़मीन को फाड़ते हैं, यानी उसमें तरेड़ आती है उसमें, और वो फिर पानी उसके अंदर जाता है और उसके अंदर फिर ऐसे असारात पैदा होते हैं जैसे बीज उगते हैं, फसलें उगती हैं, नबातात उगते हैं और खुशगवार तरीके से उगते हैं। फ़अंबतना फ़ीहा हब्बा, और फिर हम ज़मीन की बरक़ात से हम घास उठाते हैं। हब्बा कहते हैं घास को या नबातात को, जो शदाब घास होती है जिसको छुपाए खाते हैं। और
اس کو کہتے ہیں ہبا. تو پھر ہم اپنا خوبصورت گھاس اگاتے ہیں. وَإِنَبَ وَقَضْبَ, اور اس میں انگور بھی ہوتے ہیں اور اس میں ترکاری بھی ہوتی ہے. قضب کہتے ہیں ترکاری کو, قضیب کہتے ہیں درخت کو. وَزَيْتُونٌ وَنَخْلًا, اور زیتون کے درخت بھی ہوتے ہیں اور کھجور کے درخت بھی ہوتے ہیں. اور وَحَدَائِقَ غُلْبًا, اور پھر آپ کتنے تھک قسم کے یعنی کتنے موٹے اور کتنے تھک قسم کے جنگلات ہوتے ہیں. غلب کہتے ہیں اغلب کی جمع ہے جس کے معنی ہے موٹی گردن کے, لیکن یہاں اس کے معنی ہے درختوں کی شادابی. اور ابا کہتے ہیں چارہ کو, یعنی جو چوپائے کھاتے ہیں. اور حدیقہ کہتے ہیں ایک ایسا باغ جو چاروں طرف سے گھرا ہوا ہو. اور فاکہۃ و ابا, اور پھر ہم یعنی پھل اور اس کے علاوہ چارہ. اور یہ کس کے کام آتا ہے؟ پھل انسانوں کے کام آتے ہیں اور چارہ چوپاؤں کے کام آتا ہے. متاع لکم ولانعامکم, اور یقیناً یہ بہت بڑی متاع ہے آپ کے لیے اور آپ کے جانوروں کے لیے, آپ کے چوپاؤں کے لیے. تو ناظرین جو 5واں پیراگراف ہے وہ آیت نمبر 33 سے آیت نمبر 37 تک ہے. اس پیراگراف میں ناظرین تصویر قیامت ہے, مناظر قیامت بیان کیے جاتے ہیں اور کہا جاتا ہے فائزہ جاءت الصاخہ, تو پھر غور کرو کہ جو قیامت ہوگی الصاخہ کیسے آئے گی. صاخہ کہتے ہیں جب ایک لوہے کی چیز کو دوسری لوہے کی چیز کے اوپر اتنا زور سے مارا جائے کہ اس کی آواز آپ کے کانوں کو بہرا کر دے, اس کو صاخہ کہتے ہیں. تو یہاں اس سے مراد قیامت کی چیخ ہوگی, یعنی گویا کہ وہ آواز جو قیامت میں لانے والی ہوگی اور کانوں کو بہرا کر دے گی. اور یوم یفر المرء من اخیہ, اور یہ وہ دن ہوگا جس طرح ایک مرد اپنے بھائی سے بھی بھاگے گا. وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ, اور اپنی ماں سے بھی اور اپنے باپ سے بھی. وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ, اور وہ اپنی بیوی سے بھی اور اپنے بیٹوں سے بھی. یعنی مقصد یہ ہے کہ اس موقع پہ نفسا نفسی کا عالم ہوگا, یعنی کوئی کسی کی کیئر نہیں کر سکے گا. لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ, اور اس دن ہر شخص یہ چاہے گا کہ اس دن ہر بندہ اپنی ایک تمتراک کے ساتھ آئے, اپنی شان کے ساتھ آئے, یعنی یقیناً خواہش ہوگی. اور پھر ناظرین اسی طرح جو 6واں پیراگراف ہے اس میں جو کفار اور فاجر لوگ ہیں, جو سنرز ہیں, ان کے حوال پائے جاتے ہیں. اور یہ پیراگراف آیت نمبر 38 سے آیت نمبر 42 تک ہے, اور کہا جاتا ہے وجوہ یومئذ مسفرہ, اور اس دن ایسے چہرے ہوں گے جو کہ انتہائی چمک دمک رہے ہوں گے. یعنی صفارہ کہتے ہیں چمکنے کو, یعنی وہ مسرت کی چمک ہوگی اور روشن ہوں گے اور تابناک ہوں گے. ضاحکات مستبشرہ, ضاحکہ کہتے ہیں ہنستے ہوئے, مستبشرہ کہتے ہیں جو کہ ریفلیکشنز دیں, یعنی لائٹ بکھیریں, یعنی وہ ہنس رہے ہوں گے, لافنگ سٹائل میں ہوں گے, سمائلنگ سٹائل میں ہوں گے, اور ان کے چہروں سے انتہائی خوبصورت روشنی ریڈیٹ کر رہی ہوگی, حشاش بشاش ہوں گے. اور وجوہ یومئذ علیہا غبرہ, اور کچھ چہرے ناظرین اس دن قیامت کے دن ایسے ہوں گے جو کہ مرجائے ہوئے ہوں گے جیسے کہ ان کے اوپر مٹی پڑی ہوئی ہے. ترحقھا قطرہ, اور وہ میلے کچیلے ہوں گے, یعنی اپنے اہل کفر کے جو چہرے ہیں ان کا جو حال ہے ان کے چہروں کی یہاں تصویر پائی جاتی ہے. اولئک ھم الکفرۃ الفجرہ, اور یقیناً یہی لوگ ہوں گے جو کفر میں تھے اور وہ بہت بڑے سن میں تھے, یعنی بہت بڑی یعنی بہکے ہوئے تھے اور غلط کاریوں میں تھے. اور یہاں پہ بیسیکلی یہ جو آیت ہے یہ ایک طرح کی فرض جرم ہے, اور یہاں میں یہ اشارہ پایا جاتا ہے یعنی یہی وہ لوگ ہوں گے جو کہ اپنے گناہوں کی بنیاد پہ اس انجام کو پہنچے ہوں گے. تو ناظرین یہاں سے مراد یعنی وہ ناشکرے بھی ہیں اور وہ باغی لوگ بھی ہیں. تو ناظرین جو سورہ عبس ہے اس کا پھر بنیادی خیال یہ ہوا کہ جتنے بھی غریب اور بیچارے محکوم لوگ ہیں وہ قرآن حکیم کی رہنمائی حاصل کر کے عظیم الشان مرتبے پائیں گے. اور پھر بتایا جاتا ہے کہ اس کا سینٹرل تھیم یہ ہے کہ جو ذوق طلب رکھتے ہیں اور جو طالب حق ہوتے ہیں وہ یقیناً قرآن حکیم کی تعلیمات سے لطف اندوز بھی ہوتے ہیں اور اس سے فائدہ بھی اٹھاتے ہیں. اور اس کے علاوہ پھر یوم قیامہ کو فطری دلال کے ساتھ اور انسان کے جو نفس کی شہادتیں ہیں ان کے ساتھ ثابت کیا گیا ہے. تو گویا اس آیت کا عمودی خیال یہی ہوا کہ گویا ہمیں یہ ہمارے لیے ایک ایسا تذکرہ ہے, قرآن حکیم ایسا تذکرہ ہے جو انسان کی رہنمائی ہے اس کے لیے انتہائی اکثیر ہے. سورہ عبس اپنے 42 آیات کے ساتھ 1 رکوع اور 6 پیراؤں کے ساتھ ہمیں دعوت دیتی ہے کہ ہم اس کے ایک ایک لفظ پہ غور کریں, اس کے صرف اور نحو میں جائیں اور اس کا جو ریتم اور رائم ہے اس کو انجوائے کریں, اور پھر اپنی نمازوں میں بھی لانچ کریں اور اپنی زندگیوں پہ بھی اس کے جو مفہوم ہے اس کا اطلاق کریں. بہت شکریہ.